बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 दिसंबर 2020 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। खबर शामिल करेंगे आज शाम की पहली। सऊदी वली अहद ने कोरोना वैक्सीन का पहला इंजेक्शन लगवा लिया। सऊदी अरब के वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज़ आल सऊद ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए वैक्सीन की पहली खुराक ले ली। सऊदी खबरसार एजेंसी SPA के मुताबिक वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने इस हवाले से कहा कि वली अहद मुमलिकत के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने कोरोना के हवाले से हमेशा ख़ुसूसी दिलचस्पी ली, मामलात को बेहतर तरीके से अंजाम देने के लिए हमेशा रहनुमाई की, जिसके नतीजे में सऊदी अरब में शहरियों और गैर मुल्कियों के लिए कोरोना वैक्सीन की जल्द फराहमी मुमकिन हुई। उन्होंने मज़ीद कहा कि जो कामयाबियां अब तक हासिल कर चुके हैं वो हुकूमत की जानिब से बेहतरीन हिकमत अमली का हिस्सा हैं। ये हिकमत अमली एहतियात इलाज से बेहतर है के असूल के तहत मुरतब की गई, जिसमें इंसानी सेहत के मुकद्दम के असूल को पेश नज़र रखते हुए आलमी सतह पर महफूज तरीन वैक्सीन को इंतहाई कम वक्त में सऊदी अरब के शहरियों और यहाँ मुकीम गैर मुल्कियों के लिए फ्राहम की। वज़ीर दाखिला, सकाफत और तफरीह बोर्ड के सरबराह ने भी वैक्सीन लगवा ली। सऊदी वज़ीर दाखिला शहजादा अब्दुल अजीज़ बिन सऊद, वज़ीर सकाफत शहजादा बदर बिन फरमान और तफरीह अथॉरिटी के सरबराह तुर्की आल शेख ने कोरोना वैक्सीन लगवा ली। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्हें रियाद में कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर में पहला इंजेक्शन लगवाया, जबकि उनसे पहले वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने भी वैक्सीन लगवाई थी। दरी इसना तर्जुमान वज़ारत सेहत डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दलाली ने वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि उनके वैक्सीन लेने से तमाम शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को तरगीब मिलेगी। वज़ारत शहर ने शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों के लिए वैक्सीन का माकूल इंतज़ाम कर रखा है। वली अहद की हिदायत पर वैक्सीन शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों में मुनसफ़ाना बुनियादों पर फ्राहम की जा रही है। उन्होंने यकीन दिलाया कि वैक्सीन इंतहाई महफूज है और वबा से काफ़ी हद तक बचाव का काम करती है। रियाद में मास्क ना पहनने वालों के खिलाफ ज़बरदस्त एक्शन। रियाद में पुलिस ने कोरोना से बचाव के लिए मुकर्रर की जाने वाली एहतियाती तदबीर पर अमल ना करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज़ कर दिया। पुलिस की मुख्तलिफ टीमों ने अचानक अवामी मकामात पर मास्क के बगैर घूमने और आने वालों पर जुर्माने किए। वेबसाइट अलमरसद के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने इस हवाले से स्नैपचैट पर वीडियो जारी की। वीडियो में देखा जा सकता है कि पब्लिक मकामात पर पुलिस ने मास्क न लगाने वाले अफराद को पकड़कर उनके खिलाफ जुर्माने किए। याद रहे कि इन दिनों सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में पब्लिक मकामात पर सिक्योरिटी फोर्स के दस्ते घूम फिर कर बगैर मास्क के शहर में फिरने वालों पर जुर्माने कर रहे हैं। वाज़ेह है कि सऊदी वज़ारत सेहत और वज़ारत दाखिला वक्तन फ़वक्तन सऊदी अरब में रहने वालों को मास्क और सेहत ज़वाबित पर अमल करने की ताकीद करते रहते हैं। कानून के मुताबिक मास्क की खिलाफ वर्जी करने वालों को 1000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। इस सिलसिले में पुलिस एहलकारों की जानिब से किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाती। पुलिस तर्जुमान का कहना था कि मास्क कोरोना से बचाव का अहम ज़रिया है, जिस पर अमल करना हर एक की जिम्मेदारी है। कोरोना को माजी का हिस्सा बनाने के लिए वैक्सीन अहम ज़रिया है। वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल रबिया का कहना है कि कोरोना के मुकम्मल खात्मे और इसे माजी का हिस्सा बनाने के लिए वैक्सीन अहम तरीन ज़रिया है। वेब न्यूज़ अखबार 24 ने वज़ीर सेहत के ट्वीट के हवाले से मज़ीद कहा कि कोरोना के लिए तैयार की जाने वाली फाइज़र बायोएनटेक वैक्सीन की सऊदी अरब में मंजूरी तमाम मराहिल के कामयाब तजर्बे के बाद ही दी गई है। वज़ीर सेहत का मज़ीद कहना था कि वैक्सीन की मंजूरी दिए जाने से पहले सऊदी माहिरीन ने मुकम्मल तौर पर अपना इत्मीनान किया। वैक्सीन ही कोरोना के खात्मे और इसे माजी का हिस्सा बनाने के लिए एक अहम ज़रिया साबित होगी। याद रहे वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने सबसे पहले खुद को कोरोना वैक्सीन लगवाई थी, जिसके साथ ही इस मुहिम का आगाज़ किया गया। वाज़ेह रहे सऊदी अरब में कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए रियाद के सेंटर से आगाज़ किया गया। दूसरे मरहले में जुमेरात 24 दिसंबर को जद्दा से वैक्सीनेशन का आगाज़ करते हुए रजिस्टर्ड किए गए अफराद को उनकी बारी के मुताबिक वैक्सीन लगाई गई। दूसरी जानब वज़ारत सेहत के ट्विटर वैक्सीन के बारे में कहा गया कि वैक्सीन हर तरह से महफूज है और जो अफराद इसके बारे में गलत अंदाज़े पेश कर रहे हैं उनके पास कोई भी साइंसी दलील नहीं। वज़ारत सेहत का कहना था कि वैक्सीन के बारे में आप अहम मालूमात सिर्फ मुसद्दक़ा ज़राए से ही हासिल करें। इस बारे में वज़ारत की जानिब से कहा गया कि वैक्सीन लगाने के बाद वो चंद थोड़े बहुत वो साइड इफ़ेक्ट सामने आते हैं, जिसके बारे में हम खबर शामिल करेंगे।
ریاض میں جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ بنانے والا گروہ گرفتار۔ ریاض پولیس نے جعل سازی کے جرائم میں ملوث 3 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ تیار کرتے تھے۔ ملزمان کے قبضے سے رقم اور جعل سازی میں استعمال ہونے والا سامان بھی برآمد ہوا ہے۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق ریاض ریجن پولیس کے معاون ترجمان میجر خالد القریدس نے کہا کہ جعل سازی کے جرم میں 3 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزمان میں 2 سعودی اور 1 غیر قانونی طور پر سعودی عرب میں مقیم یمنی شامل ہیں۔ گروہ نے ریاض کے محلے عزیزیہ کے ایک رہائشی فلیٹ کو میڈیکل لیب اور جعلی میڈیکل رپورٹیں تیار کرنے کے لیے اڈے کے طور پر استعمال کر رہے تھے۔ میجر القریدس نے مزید بتایا کہ جعل ساز گروہ جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ بنا کر انہیں بھاری قیمت میں فروخت کرتے تھے۔ ان کے قبضے سے جعل سازی میں استعمال ہونے والا کمپیوٹر، پرنٹر اور دیگر اشیاء کے علاوہ 1 لاکھ ریال بھی برآمد کیے گئے ہیں۔ ایک اہم اپڈیٹ شامل کریں گے۔ وزارت صحت نے سائیڈ افیکٹس کے بارے میں بتایا ہے۔ سعودی عرب میں وزارت صحت نے انتہائی قابل ذکر مضر اثرات واضح کیے ہیں جو ان لوگوں پر ظاہر ہوتے ہیں جو ابھرتے ہوئے کرونا وائرس کے خلاف فائزر بایوٹیک وائرس ویکسینیشن وصول کرتے ہیں۔ وزارت صحت کے ٹویٹر اکاؤنٹ 937 پر ایک فرد نے سوال کیا کہ اس کے ویکسینیشن کے بعد کون کون سے سائیڈ افیکٹس ہو سکتے ہیں، تو اس کا جواب دیتے ہوئے بتایا گیا کہ انجیکشن لینے کے بعد آپ کو جسم میں تھکاوٹ، سر درد اور اس کے علاوہ مسلس میں پین ہو سکتی ہے جس جگہ پر انجیکشن لگا ہو۔ اس کے علاوہ ٹیمپریچر اور باڈی شیورنگ جیسے کہ جسم کا کانپنا وغیرہ ہو سکتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے وزارت صحت کے ترجمان نے تصدیق کی ہے کہ سعودی عرب میں اینٹی وائرس ویکسین لینے والے تمام افراد کی طبیعت ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا کوئی بھی غیر متوقع علامت ظاہر نہیں ہوئی۔ انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ اس کی روک تھام کے لیے ماسک پہننا، ہاتھ دھونا اور اس وائرس سے بچانے کے لیے ایک قابل اہم چیز ہے۔ دنیا بھر میں کورونا کی دوسری لہر کی وجہ سے سعودی عرب سمیت بیشتر ممالک نے اپنے بین الاقوامی سفر پر پابندی عائد کر دی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کی جانوں کو محفوظ بنانا مقصد ہے۔ اس ضمن میں سعودی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ انٹرنیشنل فلائٹس پر پابندی کا مقصد نئے تبدیل شدہ کورونا وائرس کے بارے میں حتمی معلومات کا حصول ہے۔ ماہرین اس بارے میں معلومات حاصل کر رہے ہیں۔ جیسے ہی اس میں جامع معلومات حاصل ہوں گی پابندی کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا۔ سامعین، انفو ٹی وی کی جانب سے بھیجے گئے سوالات میں سے زیادہ تر سوالات وہ فلائٹس کے بارے میں پوچھے جا رہے ہیں، جس میں پوچھا جا رہا ہے کہ پروازیں کب کھل رہی ہیں۔ کورونا کی نئی شکل کے بعد بین الاقوامی پروازوں کی آمد و رفت پر 1 ہفتے کے لیے پابندی لگائی گئی تھی اور دوبارہ کھولنے کے بارے میں ابھی کوئی بھی وضاحت نہیں کی گئی۔ کہا گیا تھا کہ اس میں 1 ہفتے کا اضافہ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے اس کے بارے میں ہم ابھی کوئی بھی بات کرنا وہ قبل از وقت ہوگا، اس لیے تھوڑا سا انتظار کیجیے۔ آج اور کل کی ڈیٹ میں وزارت داخلہ کی طرف سے جیسے ہی اس کے بارے میں نیوز آئے گی، اس میں مزید ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے یا فلائٹس کو اوپن کیا جائے گا، تو سب سے پہلے ہم اپنی شام 6 بجے یا رات 12 بجے کی نیوز میں شامل کریں گے، تو آپ وہ ویڈیو ضرور دیکھیے گا۔ مزید خبروں کی طرف بڑھتے ہیں۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ بلیک اینڈ وائٹ تصاویر میں رنگ بھرنے والا سعودی فنکار۔ جب سے سعودی عرب میں ویژن 2030 کا اعلان کیا گیا ہے، سعودی نوجوانوں کی ملک کی تاریخ میں دلچسپی بڑھ گئی ہے۔ اس کا اظہار ایک سعودی فوٹوگرافر محمد البرہ کی فنکارانہ مہارت سے بھی ہوتا ہے، جس نے فوٹوگرافی کے روایت سے ہٹ کر پرانی بلیک اینڈ وائٹ تاریخی تصاویر کو قوس قزح کے رنگوں میں ڈھال کر انہیں تخلیقی فن پاروں کی شکل میں ڈھالنا شروع کر دیا۔ محمد البرہ اب تک سینکڑوں تاریخی مقامات، شخصیات، بادشاہوں اور شہزادوں کی نایاب تصاویر کو رنگوں اور مختلف شکلوں میں ڈھال چکے ہیں۔ اتوار سے سعودی عرب میں برف باری کا آغاز۔ ماہر موسمیات سامی عبداللہ الحربی نے کہا کہ سعودی عرب کے بعض علاقوں میں اتوار 27 دسمبر سے برف باری کا امکان ہے، جس کے بعد سردی میں بھی اضافہ ہوگا۔ ویب نیوز آجل نے ماہر موسمیات الحربی کے حوالے سے مزید کہا کہ موصول ہونے والی اطلاعات کے مطابق سعودی عرب کے علاقے ارعر، الوکیلا، رفح، حفر الباطن، الجوف کے انتہائی مشرقی علاقے، حائل کے انتہائی مشرق، قصیم اور ریاض کے انتہائی مشرقی علاقوں میں ہلکی برف باری کا آغاز اتوار سے ہونے کا امکان ہے۔ الحربی کے اندازے کے مطابق مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ ریجن کے علاوہ سعودی عرب کے شمالی علاقے، جبکہ قصیم، مشرقی ریجن اور ریاض کے شمالی علاقوں میں بھی کہیں ہلکی جبکہ کہیں موسلادھار بارش کی توقع ہے۔ یہ تو ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔